नाज़रीन, कई महीनों की पूरी इसरार खामोशी और गैर मौजूदगी के बाद पाकिस्तान के सहाफत के उफक पर एक बार फिर वो नाम गूंजा जिसे एक वक्त में सच्चाई की अलामत, जुर्रते इजहार की पहचान और सहाफती दियानत का परचम बरदार समझा जाता था। जी हाँ, बात हो रही है काशिफ अब्बासी की। लेकिन इस बार वो जिस रूप में नजर आए वो उनके चाहने वालों के लिए हैरत, अफसोस और फिक्र का बाइस बन गया। क्रिकेटर की वर्दी पहने बैरूने मुल्क एक दोस्ताना मैच में दिखाई देने वाले काशिफ अब्बासी अब वो आवाज नहीं रहे जो हर शाम नाजरीन के दिलो दिमाग पर छा जाया करती थी। काशिफ अब्बासी जिन्हें सच बोलने की जिसारत महंगी पड़ी, वही काशिफ जो सवाल पूछने का हुनर जानता था, जो ताकत के ऐवानों को कटहरे में ला खड़ा करता था, आज सहाफती मैदान से बाहर कर दिया गया है। ARY न्यूज पर उनका प्रोग्राम एक वक्त में मुल्क के मोतबर तरीन प्रोग्रामों में शुमार होता था। लेकिन जैसे ही उन्होंने ताकत के असल महवरों से वो सवालात पूछने की जिसारत की जिन्हें पूछना ममनू करार दिया जा चुका था, उनकी आवाज को दबा दिया गया, उनकी स्क्रीन को स्याह कर दिया गया और उन्हें ओपियर कर दिया गया। ये वाकया सिर्फ एक सहाफी की खामोशी का नहीं बल्कि आजादी इजहार राय के गला घोंटने की एक और संगीन मिसाल है। पाकिस्तान में वो सच जो आइन का वादा है, वो लब जो सवाल करते हैं, वो कलम जो लिखता है, सब पर गैर मरीज जंजीरें डाल दी गई हैं। काशिफ अब्बासी उन चंद सहाफियों में से थे जिन्होंने दबाव, धमकियां और मसलिहतों के बावजूद हक का अलम बुलंद रखा। वो न झुके, न बिके, न रुके। काशिफ अब्बासी की सहाफती जिंदगी बेदाग थी। उनके तजज़िये मदलल, सवालात बरमहल और मौकफ उसूली होता था। उन्होंने सहाफत को सिर्फ एक पेशा नहीं, एक मुकद्दस पर समझा। जब बाकी एंकर्स ने मसलिहत का लिबास पहनकर ताकतवरों के कसीदे गाने शुरू किए, तब काशिफ अब्बासी वो शख्स थे जिन्होंने अवामी मफाद, आईनी हक और सच्चाई को अपना नस्बुल ऐन बनाया रखा। उनका ये किरदार उन्हें न सिर्फ सहाफती बरादरी में मुमताज बनाता है बल्कि अवाम के दिलों में भी एक खास मकाम अता करता है। अब जबकि उन्हें बैरूने मुल्क देखा जा रहा है, ये सवाल एक बार फिर जन्म लेता है, क्या पाकिस्तान में सच बोलने वालों के लिए अब सिर्फ जिलावतनी ही वाहिद रास्ता बचा है? ये लम्हा फिक्रिया है, न सिर्फ सहाफत के लिए बल्कि हर उस पाकिस्तानी के लिए जो जमहूरियत, आजादी और आइन पर यकीन रखता है। काशिफ अब्बासी अगरचे वतन की स्क्रीन पर नहीं, लेकिन उनकी सहाफत की बाज़गश्त हर उस जहन में जिंदा है जो आजाद फिक्र रखता है, हर उस दिल में धड़कती है जो हक और सच से मोहब्बत करता है। वक्त गुजर जाएगा, चेहरे बदल जाएंगे, लेकिन तारीख में सच की ये कुर्बानियां सुनहरे अल्फाज में लिखी जाएंगी और काशिफ अब्बासी का नाम उन अव्वलीन सिपाहियों में होगा जिन्होंने सच्चाई की राह में सब कुछ कुर्बान करके भी सर न झुकाया। अब जबकि उनकी चंद तस्वीर और वीडियो सामने आई हैं जिनमें वो क्रिकेट की वर्दी पहने किसी बैरूने मुल्क दोस्ताना मैच में मसरूफे खेल नजर आ रहे हैं, एक पूरी कौम के जहनों में सवालात का तूफान बरपा हो गया है। क्या वाकई वो मुल्क छोड़ गए? क्या सच्चाई की कीमत इतनी ज्यादा होगी है कि अब सच बोलने वालों को वतन से बेदखल होना पड़ता है? और क्या एक और चिराग बुझा दिया गया है? काशिफ अब्बासी का शुमार पाकिस्तान के उन चंद सहाफियों में होता है जिन्होंने न सिर्फ अपने पेशे को इबादत समझा बल्कि इस राह में आने वाली हर रुकावट, हर धमकी और हर लालच को पांव तले रोंद डाला। वो सहाफी जिसने हुक्मरानों से वो सवाल किए जो पूछना बाकियों के लिए खतरे की घंटी था। वो एंकर जिसने ऐवानों की चमकती दीवारों के पीछे छुपे अंधेरों को बेनकाब किया। और वो इंसान जिसने सहाफत को महज रेटिंग्स या तनख्वाह का जरिया नहीं बनाया बल्कि उसे हक गोई और उसूल पसंदी का फरीजा जाना। काशिफ अब्बासी का तर्ज सहाफत जानदार, बेबाक और गैर जानिबदाराना रहा। उनके प्रोग्राम में आने वाला मेहमान चाहे हुकूमती वजीर हो, ओपोजिशन का लीडर हो या किसी रियासती इदारे का नुमाइंदा, सभी को एक ही कटहरे में खड़ा होना पड़ता था। सच के कटहरे में उनका अंदाज मुतवाजन था, लहजा शाइस्ता, लेकिन सवालात तीखे और हक पर मबनी। यही बेबाकी, यही गैर जानिबदारी और यही सच्चाई ही शायद उनका जुर्म बन गई। काशिफ अब्बासी वो शख्स थे जिन्होंने मसलिहत के लिहाज फोड़ने से इनकार किया, झूठे बयानिए को प्रमोट करने से इनकार किया और इस इनकार का खमियाजा उन्हें भारी कीमत में चुकाना पड़ा। ARY पर उनका मकबूल प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड अचानक बंद कर दिया गया। एक दिन नाजरीन ने उनकी आवाज सुनी और अगले ही दिन मुकम्मल खामोशी छा गई। कोई वजाहत, कोई ऐलान, कोई जवाब नहीं दिया गया, सिर्फ इतना कह दिया गया, ऑफियर कर दिया गया है। ये खामोशी सिर्फ एक एंकर की नहीं थी, ये पूरे सहाफती मैदान की जबोहाली की अक्कासी थी। पाकिस्तान में इजहार राय की आजादी किस हद तक सलब की जा चुकी है, ये हकीकत काशिफ अब्बासी जैसे किरदारों के साथ होने वाले सलूक से बखूबी अयां होती है। सच बोलने वाले या तो पाबंदे सलासिल किए जा चुके हैं या फिर उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि वो हिजरत इख्तियार करें। अब जबकि इतलात गर्दिश कर रही हैं कि काशिफ अब्बासी ने मुल्क छोड़ दिया है, ये सवालात एक बार फिर जन्म ले रहे हैं कि क्या पाकिस्तान अब उन लोगों के लिए तंग कर दिया गया है जो अवाम के हक में बोलते हैं, जिनकी वफादारियां सिर्फ आइन और अवाम के साथ होती हैं, न कि किसी एजेंडे या स्क्रिप्ट के साथ। काशिफ अब्बासी की मुल्क बदरी, चाहे वो रजाकाराना हो या जबरी, दर हकीकत पाकिस्तान में आजादी सहाफत के ताबूत में एक और कील साबित हो रही है। ये उस रुझान का तसलसल है जहाँ सच बोलने वालों को दीवार से लगाया जाता है और खुशामदियों, दरबारियों और चापलूसों को मीडिया पर मुसल्लत कर दिया जाता है। आज जब काशिफ अब्बासी हमारे दरमियान नहीं, जब उनकी आवाज हमारे टीवी स्क्रीनों से गायब है, तब हमें उनकी वो जुरत, वो सच्चाई और वो उसूल याद आते हैं जो सहाफत के सुनहरी उसूलों की असल रूह थे। उन्होंने कभी सच को मफाद
مفاد پر قربان نہ کیا، کبھی طاقتوروں کی گود میں بیٹھ کر سوالات کی بجائے تعریفوں کے پل نہ باندھے۔ ان کی صحافت ایسی صحافت تھی جو عوام کی آواز تھی، جو مظلوموں کا ساتھ دیتی تھی اور جو حکمرانوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتی تھی۔ کاشف عباسی آج بھی ہر اس شخص کے دل میں زندہ ہے جو سچائی پر یقین رکھتا ہے، جو صحافت کو عبادت سمجھتا ہے اور جو جانتا ہے کہ حق کی راہ میں چلنے والوں کو دنیا سے نہیں اپنے ضمیر سے سرخرو ہونا ہوتا ہے۔ دنیا کا ہر امر ایک دن گزر جاتا ہے، لیکن سچ بولنے والے ہمیشہ تاریخ میں زندہ رہتے ہیں۔ کاشف عباسی کا نام بھی انہی سچ بولنے والوں میں شمار ہوگا، چاہے آج وہ میدان صحافت سے دور ہوں، مگر ان کا کردار، ان کا وقار اور ان کی جرأت ہمیشہ کے لیے ایک مثال بن چکی ہے۔ آئیے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں جس میں مبینہ طور پر کاشف عباسی کا کینیڈا سے یہ پیغام منظر عام پر آیا ہے۔ السلام علیکم۔ بی ایس ایل لیگ کینیڈا میں ہو رہی ہے اور کینیڈین کرکٹ کلب جس کے کپتان سہیل تنویر ہے، ہم سارے یہاں اسلام آباد پاکستان بیٹھ کے ان کے لیے روٹ کر رہے ہیں۔ سو آل دا بیسٹ فار دا کلب ٹو ون دس ٹورنامنٹ۔ ناظرین، کاشف عباسی کا یوں سامنے آنا کافی افسوسناک ہے۔ پاکستان کی صحافتی تاریخ میں کچھ نام ایسے ہیں جو محض اینکرز یا رپورٹرز نہیں بلکہ ایک عہد، ایک مزاحمت اور ایک نظریہ ہوتے ہیں۔ ان میں ایک نام کاشف عباسی کا ہے، وہ نام جو نہ صرف ناظرین کے لیے سچائی کا مترادف تھا بلکہ صحافت کے میدان میں ایک استوار کردار، راست گوئی کا پیکر اور بے باکی کا علمبردار سمجھا جاتا تھا۔ لیکن آج جب کاشف عباسی کرکٹ کی وردی میں ملبوس کسی غیر ملکی میدان میں گیند بلے سے کھیلتے نظر آتے ہیں تو ہر باشعور پاکستانی کا دل ایک بار لرزتا ہے۔ ایک طرف وہ کیمرہ جو حق گوئی کی گواہی دیتا تھا خاموش ہے، دوسری طرف وہ شخص جو ہر شام ایوان اقتدار کو آئینہ دکھاتا تھا اب وطن سے باہر ہے۔ یہ المیہ صرف کاشف عباسی کا نہیں، یہ اس پورے سماج کا المیہ ہے جو سچائی سے خوفزدہ ہو چکا ہے۔ کاشف عباسی کا پروگرام آف دی ریکارڈ نہ صرف ARY نیوز کی ریڑھ کی ہڈی تھا بلکہ عوامی شعور کی بیداری کا ایک مستقل ذریعہ بھی۔ اس شو میں عوامی مسائل، پالیسی کی خامیاں اور طاقت کے غیر مرئی تانے بانے ایسے بے نقاب ہوتے تھے کہ بڑے بڑے برج لرز جاتے تھے، لیکن یہی سچ بولنے کی عادت، یہی دو ٹوک انداز، یہی صحافتی اصول پسندی ان کے لیے وبال جان بن گئی۔ جب ملک میں ہائبرڈ جمہوریت کا سورج پوری آب و تاب سے چمکے گا اور ہر اینکر کو اسکرپٹ تھمانے کا رواج بڑھا، تب کاشف عباسی نے انکار کیا۔ وہ انکار جسے ریاستی نظام نے گستاخی سمجھا، انہیں دھمکیاں دی گئیں، دباؤ ڈالا گیا، مگر انہوں نے سچ کا پرچم نہ جھکنے دیا۔ نتیجہ، ایک دن اچانک ان کا پروگرام بند کر دیا گیا۔ کوئی نوٹس، کوئی اعلان، کوئی معقول جواز نہیں، جیسے کہ صحافت کا گلا گھونٹنا ایک معمولی روزمرہ کا کام ہو۔ کاشف عباسی جب اسکرین سے غائب ہوئے تو ابتدائی دنوں میں عوامی حلقے، سوشل میڈیا، صحافی برادری سب پریشان ہوئے، ہر طرف سوالات تھے، لیکن کوئی جواب دینے کو تیار نہ تھا۔ خود کاشف عباسی نے بھی خاموشی اختیار کیے رکھی، شاید اپنی عزت نفس کے تحفظ کے لیے، لیکن خاموشی کی ایک زبان ہوتی ہے اور اس خاموشی نے جو چیخ بلند کی وہ طاقت کے ایوانوں تک پہنچی۔ پھر وقت گزرا اور ان کی عدم موجودگی کو نارملائز کر دیا گیا، نئے اینکرز آئے، نئے چہرے سامنے لائے گئے، مگر کسی میں وہ جرأت، وہ اعتماد، وہ سچائی کی چمک نہ تھی جو کاشف عباسی کا خاصہ تھا۔ اب جب وہ کسی غیر ملکی میدان میں کرکٹ کھیلتے دکھائی دیے تو یہ انکشاف بجلی بن کر گرا کہ شاید وہ اب پاکستان میں نہیں، شاید وہ اس ملک سے چلے گئے جس کے عوام کے لیے وہ بولتے رہے، جس کے مظلوموں کی آواز وہ بنتے رہے اور جس کے حکمرانوں کو وہ للکارتے رہے۔ یہ ملک بدری خود ساختہ ہو یا جبری، دونوں صورتوں میں شکست صرف کاشف عباسی کی نہیں پوری قوم کی ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔